कराची में सानेहा गुल प्लाजा ने सिर्फ एक इंतजामी बहरान को नहीं बल्कि एक मुकम्मल सियासी माहज़राई को जन्म दिया है। MQ की जानिब से जुडिशल कमीशन इस्तीफ़ों के मुतालबात और सिक्योरिटी वापस लेने के इल्ज़ाम तो हैं ही, लेकिन एक के बाद सूबाई हुकूमत दिफाई पोजीशन में दिखाई दे रही है, जबकि पीपल्स पार्टी इसे सियासी दबाव करार दे रही है। फारूक सत्तार ने वज़ीर आला सिंध, वज़ीर इत्तलात और मेयर कराची से इस्तीफ़े मांगने का मुतालबा किया है। नया माह ज़रूर खोल दिया है। एट द सेम टाइम गौहर, हम ये भी देख रहे हैं कि शर्जील मेमन ने बड़े सख्त लहजे का इस्तेमाल किया और MQM को चैलेंज किया। उन्होंने इस्तीफ़ों की पेशकश की, साथ ही जमात इस्लामी भी मैदान में उतरी और पीपल्स पार्टी और MQM दोनों को ही तनकीद का निशाना बनाया। और उन्होंने कहा कि इस पूरे मामले पर आपने नूरा कुश्ती शुरू कर दी है। एक्चुअली इस पूरी सूरत हाल को जब हम देखते हैं गौहर, तो क्वेश्चन दिमाग में एक यही आता है कि कराची की गवर्नेंस एक बार फिर हम देख रहे हैं कि सूबाई और वफाकी खींचातानी की नज़र हो गई है। और ऐसे में क्या कराची, जो कि मसाइल का गढ़ है, इतनी सारी मुश्किलात हैं, ऐसे में क्या सिर्फ ये सियासी बयानबाजी में ही ख़त्म हो जाएगा या जो एक्चुअल प्रॉब्लम्स हैं कराची के उनको भी कोई रिजॉल्व करने की तरफ आएगा? इसी पर बात करते हैं। सादिया जावेद साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, आप तर्जुमान हैं सिंध हुकूमत की। अस्सलाम वालेकुम सादिया साहिबा, वेरी गुड मॉर्निंग टू यू, थैंक यू सो वेरी मच फॉर योर टाइम। क्या लगता है, क्या गुल प्लाजा सानेहा अब इंतज़ामी नाकामी से निकल कर मुकम्मल सियासी बहरान की तरफ जा रहा है? जब हम सूबाई और वफाकी सतह की ये कशमकश देखते हैं, गुल प्लाजा तहकीकात को ये मुतासर नहीं करेगी और लोगों को इंसाफ कैसे मिल सकेगा? जी, थैंक यू वेरी मच। आप दोनों को भी गुड मॉर्निंग। बात ये है कि मैं पहले दिन से हर टीवी शो पे यही बात कर रही थी कि गुल प्लाजा सानेहे को पॉलिटिसाइज ना किया जाए, लेकिन हम क्या करें। इस शहर की जमात MQM हर मामले को पॉलिटिसाइज करती है और लोगों को डाइवर्ट करती है। वो ये काम करने में इस दफा भी पेश है। MQM हुकूमत की मदद के लिए आगे आती, अपोजिशन जमातें हुकूमत के साथ खड़ी होती हैं। ये मुश्किल वक्त है। इसमें बहुत लोगों का जानी माली नुकसान हुआ है। बहुत सारी चीज़ों की इसमें अभी लोगों को दोबारा उनके पैरों पे खड़ा करना है। जिनकी प्यारे चले गए हैं उनको एक तसल्ली देनी है। उनके प्यारों की बॉडीज उनके हैंड ओवर करनी है। लेकिन माजरत के साथ कि MQM रहनुमाओं ने इसको पॉलिटिसाइज करने की कोशिश की। और रोजाना एक नए इशू पर प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, चाहे MQM वो तो सादिया साहिबा ये कह रही है कि पॉलिटिसाइज आपने किया इस मामले को जब आपने सिक्योरिटी ले ली। जब सिक्योरिटी ली गई MQM रहनुमाओं से तो क्लैरिफाई नहीं, कोई मजीद नोटिफिकेशन नहीं दी गई। एक्चुअली सिंपली ये कह दिया गया कि चूंकि हमने गुल प्लाजा पर पीपल्स पार्टी को तनकीद का निशाना बनाया, इसलिए हमारे साथ ये हुआ। देखें, इस बात की कली तरदीद कर दी गई थी कि MQM के किसी रहनुमा से जो है वो सिक्योरिटी वापस नहीं ली गई। MQM की हमेशा आदत है हर इश्यू को जो है वो पॉलिटिसाइज भी करते हैं और उसका बतंगड़ बनाते हैं। लेकिन मैं आपके शो के भी तवज्जुह से इस चीज को डिनाई कर रही हूँ कि सिंध गवर्नमेंट ने MQM के जिन रहनुमाओं के पास सिक्योरिटी थी उनसे वापस नहीं ली। अच्छा, ठीक है सादिया साहिबा, लेकिन हम सानेहा गुल प्लाजा की बात कर रहे हैं और सानेहात इस तरह से तबातुर के साथ हो भी रहे हैं अनफॉर्चुनेटली, लेकिन सिंध की अपनी फॉरेंसिक लैब है। एक अरसे से हम देख रहे हैं कि बैक टू बैक उसके साथ इश्यूज़ हैं। आखिर वो लैब कब फ़ाल होगी और सिंध गवर्नमेंट इसके लिए क्या कर रही है इस वक्त? देखें, बिल्कुल आपकी बात सही है कि फोरेंसिक लैब में एक डिले है। पहले बन जानी चाहिए थी। जाहिर सी बात है नहीं बनी है। कुछ रीजनिंग है, लेकिन गवर्नमेंट की कोताही है। लेकिन अब उस पर बहुत तेजी से काम हो रहा है और इंशाल्लाह इस साल के आखिर तक वो फाल हो जाएगी। सादिया साहिबा, आपको क्या लगता है ये मामला यहाँ तक ये नौबत पहुँची ही क्यों कि सिंध हुकूमत
سے یہ کہا جائے یا اس طرح کی باتیں گردش کرنے لگے کہ جی اب تو وفاق کا حصہ ہونا چاہیے کراچی کو. یہ کیوں بات ہوئی؟ قومی اسمبلی میں بھی اس کی باز گشت نظر آتی ہے, سندھ اسمبلی میں بھی اس کی باز گشت نظر آتی ہے. دیکھیں میں نے جیسے کہا کہ جب مردہ گھوڑا ہوتا ہے نا اس میں جان ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں, اور ایم صحیح. کیو ایم والوں کے پاس اور کوئی جب بات نہیں رہ جاتی تو کراچی کو وفاق کے حوالے کرو, کراچی کو فوج کے حوالے کرو. کراچی 2000 میں 2000 سے 2008 تک جی جب پرویز مشرف صاحب اس ملک کے حکمران تھے جی تو وہ ڈائریکٹلی کراچی کو آپریٹ کرتے تھے اسلام آباد سے, صحیح. اور ان کے سہولت کار تھے ایم کیو ایم والے. اس وقت اس شہر میں بہت بڑے بڑے سانحہ ہوئے, تو کیا اس وقت پھر تو وہ تجربہ تو ناکام ہی ہوا نا, اور وہ سانحات ہوئے, ان پہ کوئی تحقیقات نہیں ہوئی, کوئی رپورٹ نہیں آئی. تو ایم کیو ایم جو ہے وہ اپنے آپ کو اس شہر میں ریلیونٹ رکھنے کے لیے, ہیڈ لائن نیوز میں رہنے کے لیے اس طرح کی باتیں کرتی ہے. نہ کراچی شہر وفاق کے حوالے ہو رہا ہے, نہ کیا جائے گا. کراچی سندھ کا دارالخلافہ ہے, دارالخلافہ رہے گا. لیکن سعدیہ صاحب, اس طرح کی سیاسی نورہ کشتی تو ہم آن اینڈ آف اسی وقت دیکھتے ہیں نا جب کچھ الیکشن کی باز گشت ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو کیا ابھی اس وقت یہ ازیوم کیا جا سکتا ہے؟ اور پلیز ایک کویشچن ضرور ایڈ کیجیے گا, اس وقت جو ثانیہ گل پلازا کی سچویشن ہے, بعض باڈیز اسٹل اب بھی ایسی ہیں جو کہ ان کی آئیڈینٹیفیکیشن بہت مشکل ہے, تو کیا سندھ حکومت اس وقت ان کو بھی اسی طرح سے ایکولی ٹریٹ کرے گی, یا پھر ان, کیونکہ فیملیز تو اسی طرح سے ایکولی سفر کر رہی ہیں نا, تو کیا فائنینشلی اس طرح سے اب ان کو بھی ٹریٹ کیا جائے گا جو مسنگ ہیں, یا پھر ایسی باڈیز جن کی آئیڈینٹیفیکیشن ہی نہیں ہوئی ہے؟ دیکھیں بالکل جن باڈیز کی آئیڈینٹیفیکیشن نہیں ہو سکتی, کچھ باڈیز ایسی ہیں جن کے ڈی این اے نہیں ہو سکتے, اسی لیے ان کے فیملی سے ان لوگوں کی ٹیلی فون نمبرز باقی ڈیٹیل مانگی جا رہی ہیں. اوکے. گورنمنٹ ان کو سائنٹیفکلی چیک کرے گی. اگر ان کی گول پلازا میں پریزنس ہوگی, کیونکہ دیکھیں نا جو بھی تھا وہ اندر ان کی پریزنس کے بارے میں پتا چل جائے گا, سائنٹیفکلی اس چیز کو چیک کیا جائے گا, اور صحیح. اگر وہ لوگ وہاں ہوں گے تو ان کو اسی طرح ٹریٹ کیا جائے گا. گورنمنٹ ان تمام لواحقین کے ساتھ ہے جن کے پیارے گل پلازا میں گئے ہیں. سعد صاحبہ, ایک تو یہ جو آپ کہہ رہی ہیں کہ ایم کیو ایم ہمیشہ سے اپنی سیاست سے اپنے آپ کو پالیٹکس میں رکھنا چاہ رہی ہوتی ہے, لیکن کل ایک تاجر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, ان سے جب ہماری بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ ہمیں تو کوئی حل نہیں نظر آتا, اب کراچی کو جو ہے وہ آرمی چیف صاحب کے حوالے کر دینا چاہیے. ایسی آوازیں تاجر برادری میں سے بھی نکل کر آ رہی ہیں. سو پولیٹیکل پارٹیز کا کیا موقف ہے, یہ ایک طرف ہے, تو لوگوں کے اندر یہ جو ایک ڈس اپوائنٹمنٹ ہے اس کو کس طرح سے ایڈریس کیا جائے, یہ دیکھیں آپ جی ایک حادثہ ہوا ہے گل پلازا میں, اور اس کو گورنمنٹ انکوائر بھی کر رہی ہے, اس کی ریکنسٹرکشن لوگوں کی مدد بھی گورنمنٹ کر رہی ہے. اپنی اپنی لوگوں کی رائے ہوتی ہے. بہت آسانی سے کہہ دیا جاتا ہے کہ جی کراچی, بہت بڑے بڑے سانحات اس ملک کے دوسرے شہروں میں بھی ہوتے ہیں. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ہونے چاہیے, ہوتے ہیں, لیکن اس وقت اس طرح کی باتیں نہیں کی جاتی, اور نہ اس طرح جو ہے وہ پولیٹیکل پریس کانفرنسز شروع ہو جاتی ہیں. کراچی کا پرابلم یہ ہے کہ ہر آدمی جو ہے وہ اپنے آپ کو ریلیونٹ بنانے کی کوشش کرتا ہے. میں تو کیا پولیٹیکل فورسز کی اس بات کر مومنٹ میں سعدیہ صاحبہ, مریم صاحبہ بھی کیا اپنے آپ کو پولیٹیکلی ریلیونٹ بنانے کی کوشش کر رہی ہیں؟ انہوں نے کہا کہ اگر سندھ کو کسی طرح سے بھی مدد کی ضرورت ہوگی تو وی آر ریڈی ٹو ہیلپ. اکثر لوگ دیکھیں پنجاب کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں جب کراچی کے معاملات پہ بات ہوتی ہے, تو کیا وہ بھی پولیٹیکل سکورنگ کریں؟ دیکھیں مریم نواز صاحبہ کی میں بہت شکر گزار ہوں. انہوں نے سندھ گورنمنٹ کو سپورٹ کی, ہیلپ کی. چلیں دیر سے کی
देर से की, 11 दिन गुजर गए हैं। हमें ज़रूरत पड़ी फोरेंसिक लैब की, लाहौर पंजाब के फोरेंसिक लैब से हमने सपोर्ट ली है। आइंदा भी अगर कोई ज़रूरत पड़ेगी तो हम ज़रूर मैडम चीफ मिनिस्टर से कांटेक्ट करेंगे। लेकिन मरियम नवाज़ की नहीं, मैं यहाँ के पॉलिटिकल फोर्सेस की बात कर रही हूँ। मैंने आपको मिसाल दी है, कराची 2002 से 2008 तक जो था, वो जब तक पीपल्स पार्टी की हुकूमत नहीं आई थी ठीक है। तो परवेज मुशर्रफ साहब इस शहर को डायरेक्टली रन करते थे। और जब यहाँ 12 मई को MQM के लोगों ने उस वक्त के चीफ जस्टिस को दाखिल नहीं होने दिया था जी। तो उन्होंने इस्लामाबाद सादिक में साहब, शाम आपका में पॉइंट तकरीर हमारे करके पास आ गया है। वक्त की कमी से मुआवजे के साथ हमें यहाँ पर इस सेगमेंट को ख़त्म करना होगा। आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।